अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि इसमें हम साइलेंट फीचर्स डिस्कस करेंगे बजट 2022 एंड 2023 के। ये बड़ा एक डिफरेंट बजट दिया गया है और काफ़ी अरसे बाद एक लोगों को रिलीफ मिला है, ख़ास तौर पे पेट्रोल की प्राइसेस और बिजली की प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ने के बाद। तो ये बजट जो है ये इंटरव्यूज़ के लिए और पेपर्स के लिए, ख़ास तौर पे आने वाले इस साल में जो भी क्वेश्चंस आएंगे मैं आपको उसके साइलेंट फीचर्स बता देता हूँ। इन्हीं में से मेनली क्वेश्चन आएंगे क्योंकि यही मेजर रिलीफ्स दिए गए हैं और यही मेजर कुछ चीज़ें हैं जो बढ़ाई गई हैं। तो मैं आपको इसके साइलेंट फीचर्स मेनली 10 हैं, मैं वो आपको बता देता हूँ ताकि आपको पता हो कि मेजर क्या रिलीफ्स मिले हैं इस बजट में। और आपको वैसे भी बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि इस बार हमारे मुल्क के बजट में हमें क्या क्या फ़ायदे मिले हैं। और ख़ास तौर पे हमें ये भी पता होना चाहिए कि फ़ाइलर और नॉन फाइलर में इस बार क्या फ़र्क होगा, क्योंकि इस बार काफ़ी डिफरेंस क्रिएट कर दिया गया। आप फाइलर बनना अब हर एक के लिए एक मजबूरी बन गई है। तो सबसे पहले सबसे बड़ा जो रिलीफ़ दिया गया है वो सैलरीड पर्सन को दिया गया है। जिनकी सालाना आमदन 12 लाख है उनके लिए टैक्स फ्री है। मतलब जो साल में पर मंथ 1 लाख रुपए कमाते हैं वो टैक्स नहीं देंगे, वो टैक्स से इस्तिस्ना हासिल हो गई है। और जो 1 लाख से जो 12 लाख से सालाना 12 लाख से 24 लाख तक कमाते हैं वो सिर्फ 7% देंगे। एक बहुत बड़ा रिलीफ पैकेज दिया है इस गवर्नमेंट ने। ये गवर्नमेंट हर गवर्नमेंट की डिफरेंट पॉलिसीज़ होती हैं। इस गवर्नमेंट के बारे में है कि ये अक्सर इस तरह का एक बड़ा रिलीफ देती हैं। इन्होंने पहले भी सैलरीड पर्सन को इस तरह का बड़ा रिलीफ दिया था और ये इनके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। सैलरीड पर्सन की रिलीफ देने के साथ साथ 15% फेडरल एम्प्लॉयज़ की सैलरी को बढ़ा दिया गया है। तो ये भी एक बहुत बड़ा रिलीफ है। और जो लोग FPSC का टेस्ट दे रहे हैं वो उन्हें तो खुश होके इस गवर्नमेंट को सपोर्ट भी करना चाहिए। और उन जो लोग जॉब कर रहे हैं इस टाइम फेडरल गवर्नमेंट में उनकी सैलरीज 15% बढ़ जाएंगी। इसके अलावा इस गवर्नमेंट ने बहुत से अच्छे पैकेजेस दिए हैं डिफरेंट सेक्टर वाइज, और एक बड़ा डिफरेंट व्यू लेके आए हैं इस बजट का। एक मल्टी डायमेंशनल बजट दिया है जिसमें इन्होंने मल्टी डायमेंशनल रिलीफ्स दिए हैं, जिससे बहुत से डिपार्टमेंट्स और बहुत से लोग और बहुत से डिफरेंट इदारे बड़े खुश हुए हैं। और एक बहुत अरसे बाद कोई ऐसा रिलीफ और ऐसी वो नज़र आई है लोगों को इंडिविजुअली। तो सबसे पहली चीज़ सोलर पैनल पे जो टैक्स है वो बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है। जो भी इंपोर्ट टैक्स होगा, जो सेल टैक्स होता है, वो बिल्कुल ज़ीरो कर दिया गया है। इसी तरह मूवीज़ और इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के जो इक्विपमेंट्स हैं उन पे भी जो टैक्स है वो उन पे सेल्स टैक्स ख़त्म कर दिया गया है। इसी तरह आगे चलें तो बहबूद के जो सर्टिफिकेट्स होते थे और जो पेंशन अकाउंट्स होते थे उन दोनों पे पहले 10% टैक्स होता था, उसको कम करके 5% कर दिया गया है। एक उन लोगों के लिए बहुत बड़ा रिलीफ दिया गया है जो लोग पेंशन क्लास या जिन्होंने अपनी पेंशन के पैसे बहबूद में जमा कराए होते थे और वो उससे गुजारा कर रहे होते थे, उनके लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ है। इसी तरह आप देखें क्रेडिट कार्ड पे एक आया है कि इन्होंने डिफरेंट कॉन्सेप्ट लाए हैं कि क्रेडिट कार्ड पे जितनी भी पेमेंट्स होगी 1% फॉर फाइलर और 2% फॉर नॉन फाइलर ये टैक्स लेंगे। ये एक डिफरेंट इन्होंने नई चीज़ लाए हैं, ये पहले नहीं होती थी। इसी तरह एक और जो पहले काफ़ी 10 साल से जो स्मॉल रिटेलर्स हैं इनसे ही टैक्स नहीं ले पा रहे थे और कोई ऐसा सिस्टम नहीं बन रहा था कि छोटे रिटेलर से कैसे टैक्स लें, उसका इन्होंने बड़ा अच्छा सलूशन निकाला है कि ना होने से अच्छा ये उनसे कुछ ना कुछ टैक्स लें। वो कुछ ना कुछ टैक्स ये है कि 3,000 से 10,000 तक इन्होंने रखा है कि उनकी बिजली के बिलों के साथ उनको वो टैक्स चार्ज किया जाएगा। और ये एक बड़ा अच्छा स्टेप है कि कम से कम उन्हें टैक्स देने की आदत होगी। जो स्मॉल रिटेलर्स हैं जिन्होंने छोटी दुकानें बनाई होती हैं वो टैक्स देने के आदी होंगे। बेशक 3,000 से 10,000 तक है लेकिन वो टैक्स देने के आदी होंगे और इससे एक बड़ी चेंज आएगी। इसी तरह जो सोशल मीडिया है उसकी जो इनकम है उस पर टैक्स अच्छा खासा बढ़ा दिया गया है। वो काफ़ी आपने सोशल मीडिया का सुना भी होगा, काफ़ी लोग इस पे एग्रेसिव हैं और नाराज़ हैं। लेकिन जहाँ इतनी अच्छी चीज़ें गवर्नमेंट ने दी हैं तो वो एक आधी चीज़ पे टैक्स लगा के कहीं ना कहीं से इनकम फर्दर जनरेट करने के एक डिफरेंट अप्रोच है। इसी तरह सबसे अच्छा इक़दाम किया है जिससे डॉलर को बैलेंस किया जाएगा, वो ये है कि पर मंथ कोई भी शख्स
جو ہے وہ 10,000 سے زیادہ ڈالر نہیں لے سکتا کسی بھی ایکسچینج سے، اور 1 سال میں 1 لاکھ سے زیادہ ڈالر پرچیز نہیں کر سکتا۔ یہ بڑا اچھا، لوگ ڈالر سیو کر رہے تھے اور اس پہ پروفٹ کمانے کے لیے اپنے ملک کی اکانومی کو بالکل ہی ایک ڈاؤن فال دکھا رہے تھے۔ تو یہ انہوں نے ایک بڑا اچھا سٹیپ لیا ہے اور میں اس کو کافی اپریشیٹ کرتا ہوں۔ آگے بینکنگ انڈسٹری پہ پہلے بھی ٹیکس 39% تھا، جس کو بڑھا کے اب 42% کر دیا گیا ہے۔ لیکن جو سب سے بڑا ریلیف جو مجھے لگا کہ جس پہ پچھلے 5-6 سالوں میں کسی گورنمنٹ نے دھیان نہیں دیا، وہ ہے ایگریکلچر۔ ہمارے ملک میں ایگریکلچر کا اتنا بڑا ڈاؤن فال آیا کہ کوئی بھی ایگریکلچر کرنے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ اس میں آپ کو پروفٹ نظر ہی نہیں آتا، بچت ہی نہیں ہے۔ مطلب کوئی بھی ایجوکیٹڈ پرسن یا جس کی زمینیں ہیں بھی، وہ بھی چاہتا ہے کہ کسی کو زمین رینٹ پہ دے دے، لیکن وہ ایگریکلچر کرنے کے لیے تیار نہیں۔ لیکن میرا خیال ہے اس گورنمنٹ کے بعد بہت سے لوگ اپنی زمینوں پہ خود کاشتکاری کریں گے۔ کیونکہ بیج اور یہ جو ہیں مشینز ہیں، ایگریکلچر کی جتنی بھی مشینری ہے اور ان کے بیج وغیرہ، ان سب پہ سیل ٹیکس بالکل فری کر دیا گیا ہے، بالکل سیل ٹیکس ختم کر دیا گیا ہے، اور یہ عوام کے لیے ایک بہت بڑا ریلیف ہے۔ اسی طرح جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ چیزوں میں ٹیکس انکریز کیا ہے، جیسے آپ کو بتایا بینکنگ میں انکریز کیا ہے، جیسے بتایا کریڈٹ کارڈ پہ ایک نیا وہ ٹیکس لے کے آئے ہیں یہ۔ اسی طرح جس طرح ریٹیلرز کو انہوں نے فرسٹ ٹائم اس میں لیا ہے، اسی طرح انہوں نے پراپرٹی کی سیل پرچیز پہ بھی ایک ٹیکس کو انکریز کیا، کیونکہ بہت زیادہ فریکوینٹ سیل پرچیز ہونے کی وجہ سے پراپرٹی میں ایک ہائپ آئی ہوئی ہے، اور اس کو انہوں نے کنٹرول کرنے کا، آئی ریئلی اپریشیٹ کہ کنٹرول کرنے کا بڑا اچھا میئر لیا ہے کہ اس پہ ایک ٹیکس زیادہ کرنے سے اس کی جو سیل پرچیز ہے اس میں کافی کنٹرول آئے گا، کیونکہ لوگ بائی کرتے تھے، ساتھ ہی سیل کر دیا، پھر ساتھ ہی بائی کیا، پھر ساتھ ہی سیل کر دیا، اس کی وجہ سے ایک ہائپ کریٹ ہو رہی تھی۔ اسی طرح 1600 سی سی کارز جو ہیں اس سے وہ اور اس سے اوپر جو کارز ہیں ان سب پہ ٹیکس میسو بڑھا دیا گیا ہے۔ اب جس نے بھی گاڑی لینی ہے، ویسے بھی پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے، تو گاڑی 1500 سی سی یا اس سے کم ہی لینی چاہیے، اور 1600 سے اوپر ایک ٹیکس کا بھی برڈن ہے، اوپر سے فیول کا بھی برڈن ہے، تو اس کو ایک میسو انکریز دیا گیا ہے اس ٹیکس کو۔ اسی طرح نان فائلر کا جہاں بھی ٹیکس 100% تھا، اس کو بڑھا کے 200% کر دیا ہے۔ کوشش کریں آپ لوگ جلد سے جلد، جو بھی نان فائلر ہے وہ فائلر ہونا کوئی نیگیٹو امپیکٹ نہیں ہے، بلکہ ایک اچھی چیز ہے۔ پوری دنیا ڈاکیومنٹ اکانومی کی طرف جا رہی ہے، اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنے آپ کو ایک ڈاکیومنٹ اکانومی کی طرف لے کے جائیں۔ فائلر ہونا ایک بڑا گورنمنٹ کا ایک بڑا اچھا انیشیٹو ہے۔ اس سے فائلر تو بڑھیں گے، لیکن اس سے صرف یہ نہیں کہ گورنمنٹ ٹیکس کلیکٹ کرے گی، اس سے یہ ہے کہ آپ کی اکانومی ڈاکیومنٹ ہوگی۔ اکانومی ڈاکیومنٹ ہونے سے آپ کے ملک میں ایک میسو ڈاکیومنٹیشن، ایک میسو آپ کا جو ہے کیا کہتے ہیں، آپ کا ایک سسٹم جنریٹ ہوگا، جس سے آپ کی پوری اکانومی ڈاکیومنٹ ہوگی، پتہ ہوگا کہ کون کتنی انکم کما رہا ہے، کتنے ایکسپنسز ہیں، اور اس سے یہ جب سارے اسٹیٹسٹکس گورنمنٹ کے پاس ہوتے ہیں، تو اس سے ایک گورنمنٹ کی ڈیسیژن میکنگ بہت اچھی ہو جاتی ہے۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ جتنی جلدی فائلر ہو سکیں آپ فائلر ہو۔ بے شک آپ کچھ نہیں ارن کرتے، بے شک آپ کی زیرو انکم ہے، آپ کو زیرو ریٹرن فائل کرنا چاہیے، لیکن آپ کو گورنمنٹ کو بتانا چاہیے کہ آپ ٹیکس فائل کرتے ہیں، اور آپ گورنمنٹ کے وہ شہری ہیں جو ذمہ داری سے اپنی انکم اور اپنے ایکسپنسز کا گورنمنٹ کو بتاتے ہیں، اپنی سیونگز کا بتاتے ہیں۔ اس سے گورنمنٹ کو ڈیسیژن میکنگ میں بہت آسانی ہوتی ہے۔ یہ ایک ٹیکس کا جو بجٹ ہے، جو نیا سال کا بجٹ ہے، اس کا ایک بہت سائلنٹ فیچرز ہیں اس کے، اور ایک بہت اچھا ریویو ہے۔ آپ لوگ کسی بھی ٹیسٹ یا انٹرویو میں اس سال میں اپیئر ہونے سے پہلے اس کو ضرور سن کے جائیں، یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا۔ میاں قندیل ناصر سائننگ آف۔ ساتھ ہی میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میرے فیس بک پیج پہ میاں قندیل ناصر ACCA کے نام سے ہے، اس پہ ٹیکس کی سمری پڑھی ہے، اگر کسی کو ڈیٹیل میں پڑھنا ہے تو وہ وہاں سے پڑھ سکتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔